नाक़िस तफ्तीश और कमज़ोर प्रोसिक्यूशन के बाइस स्ट्रीट क्रिमिनल्स जो हैं वो बाकायदा बरी होने लगे हैं अदालतों से। और कुछ स्टैट्स आपकी तरफ सब मैं रखूँगा। कराची में डकैती और रहज़नी की मुलव्विस इसमें तकरीबन 312 मुल्ज़िमान जो हैं उनको अदम सबूत और शवाहिद की बिना पर इनको बरी कर दिया गया। सिर्फ 6% मुल्ज़िमान ऐसे हैं जिनको सज़ाएँ हुई और वो 6% तकरीबन 27 खाली बनते हैं। और इस वक्त जो अदालतों में स्ट्रीट कराची की जो 5 ज़िले की अदालतें हैं उसमें स्ट्रीट क्राइम के 2771 मुकदमात जो हैं वो ज़ेरे समात हैं। और वजह सिर्फ उसकी बहुत सारी वजूहत है, जिनमें से एक वजह और जो सबसे बुनियादी है कि तफ्तीश नाक़िस है और जो एक्शन का अमल है वो भी तगड़ा नहीं है। लिहाजा ये तमाम सूरत हाल, इसका फ़ायदा जो है वो बेनिफिट ऑफ डाउट कह लें या फिर उसके बाद जो गवाह हैं वो पेश नहीं होते, डर के मारे, खौफ के मारे, तो वो दंदनाते फिरते हैं। जावेद अजीज़ मसूदी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में। मारूफ क्रिमिनोलॉजिस्ट हैं। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। ये आदाद शुमार जो हमारे सामने हैं इस पे तो लोगों का पुलिस पर से एतमाद ही उठ जाता है कि लोगों को अगर वो पकड़ते हैं किसी को, पुलिस के हवाले करते हैं और फिर पुलिस के हवाले से वो लॉकअप होते हैं, उसके बाद अदालतों से वो छूट जाते हैं। तो एक सवाल ये आता है कि फिर पकड़ के उनको वहीं पर मार देना फिर शायद ये सही है, लोग तो ये समझते हैं। जी अच्छा, थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आपने एक इंतहाई हसास मौजू की तरफ तवज्जो मबजूल कराई है और ये हसास इस नौयत में बनता है, जैसा अभी आपने फरमाया कि हम खुद फैसले करें। तो आपकी गुफ्तगू से मैं ये स्टार्ट लूँगा कि हमारा मसला ये है कि इस्तिगासा का कमज़ोर होना, तफ्तीश का नाक़िस होना, ज़ाहिर है कि हमें इसकी वजूहात को जानना है। 2023 में तकरीबन 21,500 केसेस रिपोर्टेड थे और जो अनरिपोर्टेड थे उसकी रीज़न आप अपने इंट्रो में बता चुके हैं। अगर कोई शख्स अपना माल मता लुट जाने के बावजूद रिपोर्ट नहीं कर रहा है तो इसका मतलब यह है कि उसको इदारों पे एतमाद नहीं है। ठीक है, बुनियादी वजह। दूसरी वजह ये होती है कि हमारे यहाँ जो पुलिसिंग सिस्टम है उसमें इन्वेस्टिगेशन का जो डिपार्टमेंट है उसमें सब्जेक्ट एक्सपर्ट लोग मौजूद नहीं हैं, उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं है। ज़रूरत इस बात की है, कौन करेगा ये प्रॉपर ट्रेनिंग, कौन देगा सर? मैं हाजिर हो रहा हूँ इसी पे। देखिए, पुलिस डिपार्टमेंट में मैं बीइंग स्टूडेंट ऑफ लॉ और उसके अलावा मैं टीचिंग भी करता हूँ, वहाँ पे जो ट्रेनिंग्स होती हैं वो सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स लोग नहीं देते हैं। आपका जो सवाल है इसमें लिए मैं ये बहुत मुद्दबाना सजेस्ट करूँगा कि माहिर जुर्मियात, क्रिमिनोलॉजिस्ट शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो यूनिवर्सिटी ऑफ लॉ में डिपार्टमेंट मौजूद है, जामिया कराची में मौजूद है, जामिया जमशोरो में, सिंध यूनिवर्सिटी में मौजूद है और सैकड़ों के हिसाब से मास्टर BS, MS और PhDs मौजूद हैं। लेकिन उनको ये इंगेज नहीं करते। ये काम पढ़े लिखे लोगों का काम है। वो आपको एक सोफिस्टिकेटेड तरीके से देखें। इसके लिए हुकूमत ने कानून साजी की और पहली कानून साजी 2015 में हुई थी, जिसको आप विटनेस प्रोटेक्शन प्रोग्राम कहते हैं। ठीक है कि भाई अगर आप गवाह को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे तो वो बमांगे दहलाएगा, लेकिन अदरवाइज वो तो अदालत में भी नहीं जाएगा, नहीं जाएगा ना सर। इसलिए कि मैंने आपसे एक जुमले में अर्ज़ किया, उसको इदारे पे एतमाद नहीं है। अगर मुद्दई जाता है कंप्लेन कराने, मैं ये यहाँ का हर शख्स उससे गुजरा हुआ होगा कि अगर आपकी बाइक चोरी हो जाती है तो वो उसको नॉन कॉग में लेते हैं, NC देते हैं, FIR लॉज नहीं करते। सही है भाई, क्यों करते हैं आप डिले? आप लॉज करें। फिर मुद्दई से खुद इतने सवालात होते हैं कि वो खुद ही जान छुड़ाता है। और दूसरा जावेद साहब कि जो पुलिस जो दस्तावेज़ात जमा कराती है और जो इनिशियल रिपोर्ट लिखती है वो ऐसी इस तरह की होती है कि वो खुद जो आप समझ लें कि विक्टिम है वो उससे लाइल्म होता है और फिर वो बेनिफिट ऑफ डाउट होता है, वो स्टेटमेंट मैच नहीं करते जज के सामने, मजिस्ट्रेट के सामने, और बेनिफिट ऑफ डाउट का फ़ायदा जो है फिर वो क्रिमिनल उठाता है। सर, मैं आपकी इस बात की तौसीक़ इस तरीके से करूँगा कि कानून में ये सलाहत जो हैं, प्रूफ ऑलवेज लाइज अपॉन दी कंप्लेनेंट एंड बेनिफिट ऑफ डाउट जो है वो मुजरिम को, इसको एक्यूज्ड को मिल जाता है, मुल्जिम को मिल जाता है। अब क्यों होता है ये? इसकी बुनियादी वजह यह है कि प्रोसिक्यूशन का काम पुलिस की इंफॉर्मेशन को
سوفیسٹیکیٹڈ طریقے سے عدالت کے سامنے پیش کرنا ہوتا ہے. اگر پولیس نے کوئی لوپ ہول کیا ہے تو یہ کام پروسیکیوشن کا ہے, جو ثقافت ہے, جو اسٹیٹ کے بہاف پہ عدالت کو کنونس کرتی ہے کہ یہ امن عامہ کو خراب کرنے والے لوگ ہیں, تو ان کو قانونی حساب سے سزا دینی چاہیے. لیکن ہوتا یہ ہے کہ جب پہلی رپورٹ ہی جو آتی ہے جس شخص کے ہاتھ بن کے آتی ہے وہ لا علم آدمی ہوتا ہے. اور یہاں پہ چونکہ بہرحال ایک رشوت ستانی کا ایک بازار گرم ہے, اور میں بہت احترام کے ساتھ یہ ضرور عرض کرنا چاہوں گا کہ پوری دنیا کے معاشروں میں کرائم ریٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے جو بنیادی حل نکالا گیا ہے وہ مقامی لوگوں کا وہاں موجود ہونا ہے. اگر جب تک آپ مقامی, اب کراچی ڈے بائی ڈے پاپولیٹڈ ہوتا جا رہا ہے, اس کے ڈائنامکس چینج ہو رہے ہیں, مطلب گھر بڑا ہو تو ہر جگہ کی صفائی ممکن نہیں ہوتی ہے. لیکن آئی وڈ سجیسٹ کہ جب تک آپ اپنے متعلقہ تھانوں میں محلہ کمیٹیز نہیں بنائیں گے, ریلیونٹ لوگ نہیں لیں گے کہ جو یہ جانتے ہیں کہ اس گھر میں کتنے شرارتی بچے ہیں, اور اگر کوئی کاروائی ہوتی ہے تو وہ کر سکتے ہیں. یہاں ایک تو پہلے وہ پولیس کے اوپر ان کا ٹرسٹ ہو, وہ اگر کمیونٹی سے ہیں اور وہ ٹرسٹ ہوگا, وہ ہوگا. اچھا, پھر دوسری چیز اس کو مزید اگر آگے بڑھاتے ہیں تو کیونکہ ہم جب پولیس کے نظام میں اصلاحات کی بات کرتے ہیں, یا کے پی کے حوالے سے جو ایک زمانے میں بات کی جا رہی تھی, بڑے ریفارمز وغیرہ ہو رہے تھے, یہ کس نوعیت کے 3-4 اگر میں بات کروں, آپ پرائرٹائز کریں تو کیا ہونے چاہیے 3-4؟ دیکھیے ویسے تو جو ہے نا پولیس کا ایک انتہائی ایک فرسودہ نظام ہے. یعنی اگر لوجنگ آف ایف آئی آر سے لے کے انویسٹیگیشن ایون کے جو پولیس ریمانڈ ہوتا ہے اس میں بھی مینوپلیشن ہوتی ہے, اور یہ دنیا جانتی ہے کہ بھئی جس کی لاٹھی ہے اس کی بھینس ہے. ٹھیک ہے, یہ ایک بالکل ایک ازہر من الشمس بات ہے, اس میں کوئی تردد نہیں ہونا چاہیے. جو میں کمیونٹی پولیسنگ کو جو میں ہائی لائٹ کر رہا ہوں اور جو میں یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہوں, مقامی لوگ سے مراد یہ کہ جو مستقل یہاں کے رہائشی ہوں. یہاں پہ زبان کلام سے بحث نہیں ہے. بحث یہ ہے کہ جس کا تعلق جو ہے نا مرنا جینا یہاں کے اوپر ہے, وہ ظاہر ہے اس کا گھر ہے, اس کی اپنی فیملی ہے, تو وہ اپنی فیملی کو تحفظ دے گا تو وہ آپ کو بھی تحفظ دے گا. ایک آدمی کے جو یہاں کا رہائشی ہے ہی نہیں. اچھا, پھر اس کے بعد یہاں پہ وزارت داخلہ کا ایک بڑا اہم رول ہے کہ شہر میں کون کہاں سے آ رہا ہے, کس پرپس سے آ رہا ہے, کوئی مانیٹرنگ نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور اس سے جتنی بھی کاروائیاں ہیں ان میں اضافہ ہو رہا ہے. تیسرا جو میری ایک ہمبل سبمیشن ہے وہ یہ ہے کہ فلاحی اداروں کی جتنی بھی ویلفیئر ایسوسیشن ہے ان کا باقاعدہ آڈٹ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, جو کیونکہ ہمیشہ بات کی جا رھی ہے کہ جناب یہاں پہ دسترخوانوں میں آکے وہ پل رہے ہیں. نہیں, میرا اعتراض صرف یہ ہے کہ دیکھیے, یعنی چائنیز ایک کہاوت ہے کہ مچھلی کھلانے سے بہتر ہے مچھلی پکڑنا سکھاؤ. تو یہی لوگ آ رہے ہیں, سب کچھ ان کو کھانے پینے کو مل رہا ہے, اور یہ ڈیٹا پروف کر رہا ہے کہ یہی لوگ کرمنل ایکٹیویٹیز میں زیادہ انوالو ہیں, اور جب آپ اسکروٹنی کرتے ہیں تو اس کا تعلق اس کے اوپر ہم ایک بہت جلد بڑا ایک اور پروگرام کریں گے, آپ کو اس میں زحمت دیں گے. اس میں بہت نہایت ناظرین, آج کے پروگرام ظاہر ہے کہ یہ وہ اعداد و شمار ہیں جو آپ کے سامنے ہیں, جو پروسیکیوشن کا عمل ہے, تفتیش کا عمل ہے, انتہائی ناقص, جس کی وجہ سے جو بینیفٹ ہوتا ہے وہ ان کرمنلز کو ہوتا ہے جن کو عوام پکڑتی ہے, جو لوگوں کو نقصان پہنچا کے کچھ عرصے کے لیے پابند سلاسل ہوتے ہیں, لیکن اس کے بعد وہ چھوٹ جاتے ہیں, اور وہیں سے ایک طریقے سے وہ اور گریجویٹ کر کے آتے ہیں, اور زیادہ پیشہ ورانہ جو ہے وہ مہارت حاصل کر کے آتے ہیں ان جرائم کی دنیا میں. اس چیز کو روکنا ہوگا.